अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान पीडीएम ता कुलो चैलेंज वर्कड़े दे अगो पीडीएम ला स चैलेंज वर्कड़े दे और द पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट ने द स मुतालिबा करे दा बेगा अगो पखपल हिताब के कम अहम खबरें कड़ी दी अगा तासु तमहित एकदम और अली मोहम्मद खान द जेल ना द इमरान खान द पारा यो डेर अहम पैगाम जारी करे दे और द कुरान बेहुरमती जुर्म दे रूसी सदर पदे बयान सरा द करोड़ों मुसलमानानो जुलून गटली दी स्वीडन के द कुरान बेहुरमती शवेदा आगे हवाले सरा रूसी पार्लियामेंट मुजम्मती करारदाद मंजूर करे दे पाकिस्तान के पहर यो इलेक्शन के गला कीगी पहर यो इलेक्शन के दांधली कीगी दा दावा चा करे दा वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ पल अख्तर कमजे के तेर को और बल अड़खता चे मरियम नवाज सरा स पे कर दे डेट के द पीडीएम चे कम सियासी रहनुमा दी न अगवी द कम खबर न यरीगी अव्वल अगवी दो बे तली दी और अलता मुलाकातू न कई दा टोल खबर पदे ने वीडियो के तासु तमहित एकदम हो दा टोल नमक के जमा द तरफ ना जमा चे सोम रहम कतून की दी तासु टोल होता दलवे अख्तर चे कमे खुशाले दी आगा डेरे डेरे मुबारक शा और जमुंग ननने सवाल दादे चे कम तासु कम यो सियासी लीडर होम सपोर्ट कवे तासु कम यो सियासी लीडर होम खोखी न द आगा कम अस कम 10 तस्वीरान प कमेंट के जरूर रावलेगे गुरु चे द कम सियासी जुमात सपोर्टरान ची दी न आगा ज्यादती लावल राजू चे बेगा इमरान खान पखपल के ता खिताब के कम अहम खबरें कड़ी दी और आगा पीडीएम ला स चैलेंज वर कर दे इमरान खान दा चैलेंज वर कर दे चियरा ज चैलेंज वर कोल सोमना अंपायर्स ची दी न आगा दी द्वि सरशी और ब्या दी हुई द्वि इलेक्शनों की न आगे न पस बा इलेक्शन ब्या हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गटी और पदी अख्तर के सोना मायूसी दा नमा दो न मायूसी द दे न मख के न दली दले और खल का चिदी न डेर ज्यादा मायूस दी पदे खबर बांधे जगह च पाकिस्तान कमे फैसले दी न आगा पा दोबे की और ज हर यो कुर्बानी वर्कोलता तैयार मा और ज बदा हल्का हरगिज न तस्लीमो मा जगह चे द गुलामे जिंदगी ना मर्ग चे दे न आगा बेहतर दे और ज दा गणम चियरा योकस बल इंसान तटिट शी द दे दा मतलब दे ची आगा शिर कई और ला इलाहा इल्लल्लाह चिकल मुंग उई न आगा मुंग द दे खबरो ना आज़ादिया और द द्वी को कार सिर्फ दादे ची सतर तरीके बांधे इमरान खान द वापस रातलो ना मुंग इसार को और आगा वापस प हुकूमत के रानशी और द यो मनसूबे तख्त चे दे न आगा पखल को के खौफ फैलावीगी और दा द्विदावी चियरा हल करे ओ यरीगी इमरान खान दा मुतालिबा उकला और आगे कसानो जिक्र है होमो को चियरा दे टाइम के कम कसान पजील की दी अली मोहम्मद खान दे शेरियार अफरीदे दे न से नो डेर कसान दी द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चे कम वर्करान दी न पजरगुनो तादाद सरा आगा पजीलुनु की दी द आगे कसानो ये जिक्र होमो को और इमरान खान द पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट ना दा मुतालिबा उकला चे फौजी अदालतुनु के को तासु जमा ट्रायल कवे न फौजी अदालतुनु के जमा ट्रायल ओके खुदागे दे ओपन समातु शी तासु पल मौक़िफ़ के दे जब पल मौक़िफ़ महत केदम और आगा दे नशर शी और टोल दुनिया दे आगा उविनी और पाकिस्तानियान दे ब्या पखपल फैसलो की चे दे के सो गलती और चा मुल्क सरा गद्दारी करे दा अली मोहम्मद खान द जेल ना द इमरान खान द पारा यो डेर अहम पैगाम जारी करे दे और आगा दावेली दी चियरा तखपल मिशन जारी साता और को टोल खल कतापरी दी नजता न प्रेदम जबता सरा वलाड़े मा और यो वक्त बदा से राशि चे तबशात गोरे न कासम और सुलेमान बा दस्ता शात नी वलाड़ और अली मोहम्मद खान बा स्ता शात वलाड़ी प जेल के आगा हर टाइम द कुरान तिलावत कई और अबल और द आगा यो तस्वीर हम द जेल ना डेर ज्यादा वायरल शो चे आगे के आगा लिदेशी चे द कुरान तिलावत कई द कुरान बेहुरमती जुर्म दा द रूस सदर दा बयान वर कर दे और पदे बयान सरे द टूल मुसलमानानो द करोड़ों मुसलमानानो द अरबुन मुसलमानानो जुलूना गटली दी और द रूसी सदर चे दिन आगा दागिस्तान के यो जुमात ते द आगे दौरे करे दा अलते कुरान पाक पले सीने सर ओलेगो और आगे जे चिकमा इंतजामिया वान आगवी वाला कुरान पाक पतोहपा के वर्क स्वीडन के द कुरान बेहुरमती शवेदा और दागी चिकम अथॉरिटीज दी दागी चिकम अदालत तेन आगवी द कुरान द स्वजूल इजाजत वर करे दे न पागे बांधे रूसी पार्लियामेंट चे दे आगी यो मुजम्मती करारदाद मंजूर करे दे और पागे के दावेल दी च द कुरान बेहुरमते द इजहार राय आज़ादे सरा हिस्स ताल्लुक निश्ता और मुहज़्ज़ब माशरा चदान आगी द योबल द मजहब एहतराम कई और करोड़ों मुसलमानानो दिलजारी द इजहार राय आज़ादी नदा और रूसी पार्लियामेंट चे दे द स्वीडन चे कम दा इकदाम करे दे द स्वीडन चे कम इजाज़त वर करे दे द दे भरपूर मजम्मत कई होबल लड़ता जमुंग हुक्मराना तो ओगोरे कम चे मजहबी सियासी जुमातू ने दी बल्कि जमुंग टोल हुक्मराना मुंग टोल अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानान यू आगुई पदे खबर बांधे हिस्स मजम्मती बयान रानगी और खास कर टीएलपी चिदा या नूर चिकम मजहबी सियासी जुमातू ने दी आगुई पदे बांधे हिस्स रद्द अमल न दे वरकड़े और बल लड़ख रूस तो गोरे और द रूस सदर तो गोरे आगा पदे बांधे सवई आगा माता सुता उवे पाकिस्तान के हर यो इलेक्शन के गला कीगी दा दावा शाहिद खाकान अब्बासी करे दा आगा यो साबिका वज़ीर आज़म दे और द नून लीग यो डेर अहम रहनुमा दे आगा दावेली दी च पाकिस्तान के हर यो इलेक्शन के गला कीगी और ज पखपला द दे खबरे गवाह
وایم آرمی چیف او وزیر اعظم پاڼه چینار کې خپل اختر تیر ک هغه ځوانانو سره کم چې په بارډر باندې د پاکستان حفاظت کوي او هغه سره وزیر خزانه استادار وزیر دفاع خواجه آصف او مریم اورنګزیب هم الته موجود و او زما په خیال دا ډېر ښه اقدام دی د دې نه مخکې څومره آرمی چیف دي هغوی داسې کوي چې کم ځوانان دي د پاک فوج هغوی سره خپل اختر تیری دې سره د هغوی حوصلې بلند شي ځکه چې هغوی د کور نه لرې اختر تیری او دا یقینا ډېر ګران کار دی بل اړخ مریم نواز سره خپل فکر راغی د پی ډي ایم چې کوم څو ټول سیاسي جماعتونه دي هغوی سره دې ټیم کې څه یاره ده ولې هغوی دې ټیم کې تللي دي او دوبۍ کې د پاکستان فیصلې کوي هغوی د کمې خبرې نه یریږي نه هغوی د پاکستان په اسټیبلیشمنټ باندې اعتبار نه کوي او دا خلک چې دي دا خو د نورو آډیو او ویډیوز لیکي او اوس دوی سره دا فکر دی چې هسې نه زموږ آډیوز او ویډیوز لیک شي چونکې دوی د پاکستان په اسټیبلیشمنټ باندې اعتبار نه کوي نه ځکه دوی اوس د پاکستان نه دوبۍ ته تللي دي که چېرې دلته دوی دا فیصلې کولې نه بیا دوی سره دا یره وه چې یره زموږ کوم آډیو یا ویډیوز دي هغه به لیک شي او زموږ د فیصلو نه به د پاکستان اسټیبلیشمنټ خبر شي نه ځکه اوس دوی دوبۍ ته تللي دي او دوی په دوبۍ کې د پاکستان د مستقبل فیصله کوي هلته چې کوم راتلونکي صورتحال سیاسي په هغې باندې دوی خپل منځ کې مشورې کوي او دا وایي چې یاره زموږ کومې فیصلې دي د هغې نه ډېر خلک خبر نه شي او په دې میټینګس کې به صرف هغه کسان کینی چې په هغې باندې دوی ډېر زیات اعتبار کوي یعنی دوی ته هغه خبره یادېږي چې څه کرې هغه به ریبې نو که چېرې دوی دلته د پاکستان فیصلې چې دی په پاکستان کې کولې دوی سره د دې خبرې یره وه نه ځکه دوی د پاکستان نه لاړل دوبۍ ته او هلته د پاکستان فیصلې کوي د ځان ډېر خیال ساتئ د اختر په خوشحالو کې هغه کسان هم ځان سره یاد ساتئ کم چې ډیر زیات د محرومیو ښکار دي دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رای هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ د الله په امان